बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूके इमिग्रेशन न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका होस्ट गुलाम हुसैन अमान। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो है वो बरतानिया की मरूफ शख्सियत, इमिग्रेशन में जाना पहचाना नाम बैरिस्टर अमजद मलिक हमारे साथ आज शो के अंदर मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि जो बरतानिया के अंदर जो है वो गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ी अहम जो है वो इमिग्रेशन कवानीन के अंदर मैं कहूँगा बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आई हैं। 27 सफ़ात पर मुश्तमिल जो है वो बरतानवी होम ऑफिस ने जो ड्राफ्ट तैयार करके जो है वो पार्लियामेंट में भेजा है। और ये जो सारी तब्दीलियाँ हैं ये ब्रेग्ज़िट के बाद जो बरतानिया के अंदर सेटलमेंट के हवाले से तब्दीलियाँ आ रही हैं उनसे रिलेटेड हैं। जो लोग भी यूरोप से जो है वो बरतानिया आकर जो है वो सेटल होना चाहते हैं उनके मुतालिक जो है वो अहम तब्दीलियाँ की गई हैं। तो आज की तब्दीलियों के हवाले से जो हम बैरिस्टर अमजद मलिक साहब से जो है हम सवालात करेंगे और आप तक पहुंचाएंगे कि ये जो तब्दीलियां अहम की गई हैं इनकी वजूहात क्या हैं और कौन कौन से लोग इनसे जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर अमजद मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपने जो है वो आज हमें वक़्त दिया। और मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपने ज़ाहिर है देखा कि 27 सफ़ात पर जो है वो मुश्तमिल इतनी बड़ी तादाद के अंदर ये छोटी मोटी तब्दीलियाँ भी हैं, कुछ उसमें मेजर तब्दीलियाँ भी हैं। वो की जो लोग हैं जो बरतानिया आकर सेटल होना चाहते हैं उन हवाले से की गई हैं। तो आप ज़रा थोड़ा सा बताएँगे कि इनसे जो है वो कौन कौन से लोग जो है वो इनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत शुक्रिया गुलाम हुसैन, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज मुझे दावत दी है कि मैं कंट्रीब्यूट कर सकूं आपके पहले सवाल के जवाब में। आयरलैंड जजमेंट जो है बड़ी हिस्टोरिक है कि उसमें जो आयरलैंड में लोग रहते हैं और वो बरतानिया में आके सेटल हुए हैं उनको गुड फ्राइडे अग्रीमेंट जो हुआ था उसके तहत उनके तीनों राइट्स मिल सकते हैं, यानी यूरोपियन आयरलैंड का, यूरोपियन होने का और बरतानिया में रहने का। तो उसका ये फायदा होगा कि एमा डिसोजा जो अपने हस्बैंड जेक के लिए लड़ रही थी कि उनको यूरोपियन लॉ के तहत रहने की इजाजत दी जाए, जिसकी वजह से उनके ऊपर जो काम करने की कदगनें थी या जो वीजा फीस थी वो यूरोपियन लॉ के तहत बहुत कम है। तो उस वजह से ये स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस उसमें उनके एमपी ने बहुत रोल प्ले किया है, जिसकी वजह से कोर्ट रूलिंग के बाद ये जो उन्होंने कैंपेन की तो इसमें रूल्स चेंज होंगे और इसमें ऑनर किया जाएगा कि जो आयरलैंड के शहरी हैं अगर वो बरतानिया में रह रहे हैं तो वो तीनों यानी उनकी शनाख्त जो आयरलैंड की है वो रहेगी, ब्रिटिश भी वो रहेंगे अगर वो यहाँ पैदा हुए हैं, और जो यूरोपियन जो लॉ की जो कंसेशन है उनके ऊपर एप्लीकेबल होंगी। और ये जब तक ये यूरोपियन लॉ का हमारा जो डेड एंड पॉइंट है गालबन 30 जून 2021 तक, उस वक्त तक आयरलैंड में पैदा होने वाले लोग जो बरतानिया में रहाइश पजीर हैं वो इस जजमेंट से फायदा उठा सकेंगे। जी बैरिस्टर साहब, सबसे पहले ये बताएं कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड के हवाले से जो हाई कोर्ट की जजमेंट आई है, क्या आप समझते हैं कि उस जजमेंट के बाद जो आयरिश बशिंदे हैं उनके हकूक़ में जो है वो कितना मैं कहूँगा इजाफा हुआ है, और इस वहाँ पर जो ज़ाहिर है पाकिस्तानी भी रहते हैं जो कि आयरिश नेशनल हैं और दूसरे भी लोग रहते हैं, तो कितना फ़ायदा उठा सकेंगे वो इस हवाले से अगर बरतानिया में वो अपने स्पाउस के साथ जो है वो रहना चाहते हैं। जी गुलाम सर, आपके सवाल के जवाब में ये जो नया बिल आ रहा है उसमें लामहाला बरतानिया ने ब्रेग्जिट के बाद अपने इमिग्रेशन लॉ को ओवरहॉल करना था कि जो फ्यूचर इमिग्रेशन है उसका क्या होगा। इंडिया तो दे रहे हैं गवर्नमेंट कि वो ऑस्ट्रेलियन तर्ज का पॉइंट बेस्ड सिस्टम लेके आएंगे और उसमें चेंजेस का दिया भी उन्होंने दिया है। उसके ऊपर क्रिटिसाइजिज्म भी है कि एनएचएस में और लो स्किल जो जॉब्स हैं उसमें वर्क परमिट की कटौती की गई है, लेकिन मेरे ख्याल में इसके दूररस नताइज होंगे क्योंकि जो स्टार्टअप वीजा है जो उन्होंने 4 जून से शुरू करने का दिया है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। उसमें आप अगर कोई आइडिया है आपके पास और स्किल्स काउंसिल आपके प्रोजेक्ट को मंजूर करती है तो बहुत मिनिमल अमाउंट में आप आके अपना तजर्बा, अपनी सलाहियत, अपनी एजुकेशन उसको ब्रुए कार ला के बरतानिया में 2 साल के लिए काम शुरू कर सकते हैं। और अगर आप उससे हेल्दी इनकम बना लेते हैं तो टीयर 1 एंटरप्रेन्योर यानी 50,000 पाउंड की इन्वेस्टमेंट से वीजा आगे उसको बढ़ भी सकता है। और अगर बहुत ज्यादा बिजनेस चल पड़े तो आपके पास टीयर 1 जो बिजनेस प्रोविजंस है वो भी होंगी। तो मेरे ख्याल में आईजीएस के दोबारा यानी पोस्ट स्टडी वर्क वीजा दोबारा स्टार्ट होने से स्टूडेंट जो है वो यहाँ जो है वो रह सकेंगे और
مزید وہ برطانوی اکانومی میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. اس کے علاوہ میرے خیال میں جو ٹیئر 2 میں جو کنڈیشنز تھیں کہ ہر سال پیسے بڑھنے چاہیے امپلائی کے، اس کو کم کرنے سے جو ٹیئر 2 ورک پرمٹ ہولڈرز ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی اور لوگوں کو باہر سے ملازمتیں ملنے کا زیادہ امکان ہے. جی یہ بالکل، یہ بات بالکل ٹھیک فرمائی آپ نے. لیکن دوسری بات یہ بھی بتا دیں کہ جو نئے امیگریشن قوانین آ رہے ہیں اس کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ای یو کے جو سٹیزن ہیں جو کہ برطانیہ میں آ کر جو ہے وہ سیٹلمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے ایک اہم تبدیلی میں اس میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں کہ جو اگر کسی نے طلاق ہو چکی ہے یا علیحدگی ہو چکی ہے ایک جوڑے کی، اور ان کے جس کی علیحدگی ہو چکی ہے وہ بھی برطانیہ میں آ کر جو ہے وہ اپنی مستقل سکونت کی جو ہے وہ درخواست دے سکتا ہے. تو اس حوالے سے تھوڑا سا ایلیبوریٹ کر دیں کہ اس سے بھی جو ہے وہ کتنی بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. کیا اس کی کوئی فیس بھی رکھی گئی ہے یا کہ یہ بغیر فیس کے جو ہے یہ کیا جائے گا؟ جی غلام سر، اسپیسیفکلی اگر میں جواب دوں اسٹارٹ اپ ویزے کے اوپر، تو یہ بڑا انٹرسٹنگ کیٹیگری انہوں نے نکالی ہے کہ اگر آپ ینگ ہیں، اوور 18 ہیں، لینگویج کمپلائی کرتے ہیں، آپ کے پاس منیمل 945 6 مہینے کے لیے یا کم از کم 90 ڈیز کے لیے آپ کے اکاؤنٹ میں ہے، تو آپ برطانیہ میں آ کے اگر آپ کے پاس پروجیکٹ ہے، بزنس پلان ہے اور وہ اپرووڈ ہے ریلیونٹ ریگولیٹری باڈی سے، تو آپ آ کے اپنی قسمت آزمائی کر سکتے ہیں. تو یہ نوجوان جو کوئی انجینئرز، ڈاکٹرز، ریسرچرز جن کے پاس کوئی آئیڈیا ہے جس کے اوپر وہ کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت بڑی پیش رفت ہوگی. اور وہ اس میں پھر انہوں نے اس ویزے کو بڑھانے کا بھی 2 سال بعد رکھا ہوا ہے پروویژن کہ اگر آپ کا وہ پروجیکٹ کام چل پڑے تو آپ اس کو آگے ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. تو یہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ ساتھ یہ اسٹارٹ اپ ویزے کا جو 4 جون 2020 سے شروع ہو رہا ہے، یہ ینگ جنریشن طالب علموں اور ریسرچر، سائنٹسٹ اور انجینئرز کے لیے یہ، اور آئی ٹی انجینئرز کے لیے، سافٹ ویئر انجینئرز کے لیے بہت مواقع پیدا کرے گا. بالکل ٹھیک ہے، یہ بالکل. لیکن یہ بھی بتائیں کہ آپ نے ظاہر ہے سارا یہ آپ امیگریشن کی جو تبدیلیاں ہیں اس پر بھی آپ کی بڑی گہری نظر ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، یہ جو اس کے اندر اتنا بڑا ڈرافٹ ہے، اور کون سی اہم تبدیلیاں ہیں جس سے جو ہے وہ خاص طور پہ میں کہوں گا کہ ساؤتھ ایشیا کے لوگ جو ہے وہ زیادہ مستفید ہو سکتے ہیں؟ پلیز وہ بھی بتائیے گا ہمیں. جی غلام صاحب، میں سمجھتا ہوں یہ چینجز جو ہے ان کو پازیٹیولی دیکھنا چاہیے. برطانیہ بریگزٹ کے نتیجے میں یورپ سے نکل رہا ہے اور برطانیہ کی جو انڈسٹری ہے مائیگرنٹ ورکرز کے اوپر بہت زیادہ انحصار ہے اس کا. ڈاکٹرز، نرسز، انجینئرز، آئی ٹی پروفیشنلز اور جو لو سکلز پہ بھی جو لوگ، یعنی ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہے یا کوزین یا فوڈ انڈسٹری ہے، اس کے اوپر اس میں بہت زیادہ مائیگرنٹ جو ہے وہ آ کے اپنا رول پلے کرتے ہیں. میں تو گلاس ہاف فل دیکھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سال جو ہے یہ کورونا کے بعد جو سچویشن ہوگی اس میں جابز کے مواقع زیادہ نکلیں گے اور مائیگرنٹ ورکرز بہت بڑی تعداد میں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش سے آنے کا امکان ہے. اور جو لوگ جن کے پاس کوئی آئیڈیا ہے، سکل ہے، تجربہ ہے، میرے خیال میں وہ برطانیہ میں آ کے اپنی قسمت آزمائی کر سکیں گے. اور یہ قانون بنانا حکومت کی مجبوری بھی تھی کہ بریگزٹ کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی اسٹیٹمنٹ آف چینجز یا کوئی آپ کے پاس لائبل نہیں ہوگا تو یہ سارا نظام کیسے ریگولیٹ ہوگا امیگریشن کا، اگر آپ کے پاس کوئی مسودہ یا قانون سے جو پارلیمان سے پاس بل نہیں ہوگا. تو میں تو اس کو ایک ہیلدی پیش رفت دیکھتا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ پرو امیگریشن ہے اور امیگریشن میں اس کے نتیجے میں جو برطانیہ میں کام کے مواقع بڑھیں گے اور انویسٹمنٹ کے مواقع بڑھیں گے. بہت شکریہ آپ کا برسٹر امجد ملک صاحب، آپ نے جو ہے وہ تفصیلات سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کیا. آپ مستقبل میں آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے اور اسی طرح سے جو آپ کو امیگریشن قوانین کے اندر جو ہونے والی تبدیلیاں ہیں اور جو لوگوں کے لیے اپرچونیٹیز نکل رہی ہیں اس کے لیے جو ہے وہ آپ سے رہنمائی بھی لیتے رہیں گے اور آپ سے جو ہم سوالات بھی کرتے رہیں گے اور آپ سے جوابات بھی لیتے رہیں گے تاکہ لوگ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کر سکیں. اس کے علاوہ میں ناظرین آپ کو بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ کے اس سلسلے میں کسی قسم کے کوئی سوال ہوں تو آپ جو ہے وہ ہمیں کمنٹ باکس کے اندر جو ہے سوال کر سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کو جواب دیں. لیکن آپ ضرور ہمیشہ کی طرح ہمارے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس معلوماتی ویڈیو سے جو ہے وہ مستفید ہو سکیں. بہت شکریہ.